बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 29 सितंबर बरोज़ जुम्मतुल मुबारक सन 2023। आज 12 रबीउल अव्वल का दिन है। आज उशाकान मुस्तफ़ा का जज्बा काबिल दीद है। उशाकान मुस्तफ़ा कुल बिफ़ज़लिल्लाहि फ़बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़लयफ़रहू। खुशी मनाने के लिए, घरों को सजाने के लिए और दरो दीवार में आकाए नामदार के नारे लगाने के लिए निकल चुके हैं। इस वक्त आप देख रहे हैं हम अर-रज़ा पब्लिक स्कूल जम्मन शाह के सामने मौजूद हैं, जहां से अभी कुछ ही लम्हों के बाद जुलूस वालिहाना अकीदत के साथ जुलूस निकाला जाएगा, जिसमें बच्चों की मोहब्बतें काबिल दीद हैं। देखिए, एक जैसा लिबास ज़ेब तन किए हुए अपने आका व मौला के साथ मोहब्बतों के नजराने पेश करने के लिए हमातन गोश ये तलबा तैयार हैं। अभी नारे लगाए जा रहे हैं और अभी आप देख रहे हैं हमारे जम्मन शाह के सदर अंजमन ताजरान मार जवेद कलासरा साहब भी तशरीफ़ ला चुके हैं। साथ ही पीटी मुमताज़ अली साहब, ग़ुलाम कासिम साहब, राशिद अली साहब। ये देखिए, केक काटा जा रहा है और इसके बाद इंशाअल्लाह हमारा जुलूस यहाँ से रवां दवां हो जाएगा। इंशाअल्लाह बहुत जल्द जुलूस रवाना होगा। अहबाब ज़ीवकार, ये जम्मन शाह का अक़ीदतों का सबूत देने वाला जुलूस, इनके बानियाने जुलूस में हज़रत अल्लामा अल्लाह बख्श नैयर, मुफ्ती ग़ुलाम हसन, सैयद तालिब हुसैन शाह, हाजी रसूल बख्श अनवर, ये वो शख्सियात हैं जिन्होंने इस जुलूस को रवाना किया था, निकाला था। सबसे पहले जम्मन शाह में, फिर उनके साथ सूफ़ी अल्लाह बख्श सईद अहमद बारवी, हाजी मोहम्मद बख्श गबर, मार ग़ुलाम मोहम्मद कलासरा, हाजी अब्दुर्रहमान कलासरा, हाजी डॉक्टर अब्दुर्रहमान, मार हाजी अल्लाह डिवाया सिठार साहब जैसी शख्सियात ने अपनी भरपूर कोशिशों के साथ इसको कामयाब बनाया था। आप देख रहे हैं जुलूस बिल्कुल रवां दवां है। जुलूस की नकाबत के फ़राइज़ मोहम्मद मुज़म्मिल मुस्तफ़ाई के ज़िम्मा होते हैं हर साल की तरह। आप देख रहे हैं सैयद इफ्तिखार गिलानी साहब, हाजी नूर मोहम्मद बारवी साहब अपने भरपूर वालिहाना कायदाना अज़ाइम के साथ जुलूस को रवां दवां रखे हुए हैं। ई जग दे जुड़न तो बहु पहले हिक हुबदा महल आबादा, कैनात मुरतब ना थई हई, ना फलक ना फर्शी जाधा, हिक नूर चमकदा रह गए उत जिबरील को जेड़ा यादा, जदा जफ़र नबी हन रूहां विच ईंदा ऊंडी भी मेलाधा। हमारे इस जुलूस को खूबसूरत अंदाज में मुनज़्ज़म करने के लिए जो कायदीन हमारे साथ रहे, उनमें सैयद इफ्तिखार हुसैन शाह, सैयद रशीद अहमद शाह, मार जवेद कलासरा, हाजी आशिक हुसैन कुराई, हाजी एहसानुल्लाह जूता, ए.बी. कौसर, रियाज़ पहलवान, अल्लामा रियाज़ असदी, अल्लामा मोहम्मद मोहसिन रज़ा, मुदस्सिर गबर, हाजी असलम पगाड़ा, हाजी ग़ुलाम हुसैन हाली, नूर खान गबर, शफ़ीक नूरानी, हनीफ राई, मुमताज़ अली कलासरा, ग़ुलाम कासिम पेट्रोलिंग पुलिस, राशिद अली, कामरान शहजाद और इनके अलावा बहुत से अहबाब जुलूस की खूबसूरती में जो जुलूस को खूबसूरत बनाने के लिए हमेशा भरपूर किरदार अदा करते हैं। इस साल जुलूस 8:30 बजे रवाना हो चुका था, क्योंकि आज जुम्मा का दिन है और फिर जुम्मतुल मुबारक भी अदा करना है। तलबा की तकारीर
طلباء کی نعت اور طلباء کا حسن قیرت کا مقابلہ بھی ہونا ہے، اس لیے آج تھوڑی جلدی روانہ ہوئے۔ آپ جلوس کے مناظر سماعت فرما سکتے ہیں۔ جوش و خروش دیکھا جا رہا ہے، ہر بچہ اپنے نبی کے ساتھ عقیدت اور محبت کا اظہار کر رہا ہے، اور ہر دل میں یہ تمنا ہے کاش میرا یہ جذبہ، میری یہ عقیدت، میرا یہ پیار آقائے نامدار سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچے۔ ہر آنکھ جھکی ہوئی، لبوں پر درود و سلام کے گجرے نشاور ہوتے جا رہے ہیں، اور ساتھ ہی لبیک یا رسول اللہ کی صدائیں بھی لگائی جا رہی ہیں۔ ہمارے اس جلوس کو خوبصورت بنانے میں جہاں پیر و جوان سب آگے آگے ہوتے ہیں، وہاں پر مین کردار اگر دیکھا جائے تو طلباء کا، اور وہ بھی پرائیویٹ سیکٹر کے اساتذہ کرام اور پرنسپل صاحبان کی بھرپور کاوش ہوتی ہے، جو اس جلوس کو بہت ہی کامیاب بنا دیتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں، رانائیے خیال کا پیکر بنائیں گے، رانائیے خیال کا پیکر بنائیں گے، لوح و قلم بھی وجد مسلسل میں آئیں گے، زندہ رہے تو دیکھنا اگلے برس ریاض، اس سے بھی بڑھ کے جشن ولادت منائیں گے۔ یوں احباب، جمن شاہ کی تاریخ میں ہر سال الحمدللہ ایسا ہی خوبصورت سما نظر آتا ہے کہ دل چاہتا ہے آقا کی ثنا خوانی ہوتی رہے، آقا کی مدحت کے، آقا کے ورفانہ لک ذکرک کا تذکرہ ہوتا رہے، اور آقا کے نعرے بلند ہوتے رہیں اور سنتے رہیں۔ سٹیج سے جب لبیک لبیک کی صدائیں ہوتی تھی، جب تاجدار ختم نبوت کی صدا ہوتی تھی، تو ہر عاشق ہاتھ اٹھا کر بڑے جذبے کے ساتھ اس کا جواب دیتا تھا، اور یہ جلوس اپنے روایتی راستوں سے، ایک روایت کے ساتھ اس جلوس کو منظم کیا جا رہا ہے ہر سال۔ اس روایتی راستوں سے یہ صبح الرضا پبلک سکول جمن شاہ سے روانہ ہوتا ہے، اور پھر اس کا اختتام مدرسہ انوار بارو میں ہوتا ہے۔ مدرسہ انوار بارو میں طلباء کے درمیان تقریری، نعت خوانی کا اور حسن قیرت کا مقابلہ ہوتا ہے، اور بچوں کو انعامات سے بھی نوازا جاتا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں سید رشید احمد شاہ صاحب بڑے وجدان کے ساتھ جلوس میں شامل ہیں، اور بڑے پرتپاک طریقے سے نعروں کا جواب بھی دے رہے ہیں اور جلوس کو منظم کیے ہوئے ہیں۔ احباب، ہمارے اس جلوس کو خوبصورت بنانے میں جو سکول اس سال پیش رہے، ان میں الرضا پبلک سکول جمن شاہ سے محمد مزمل مصطفی کی قیادت میں، الفضل پبلک سکول جمن شاہ سے ارشد مصطفی صاحب کی قیادت میں، 3 اسٹار پبلک سکول جمن شاہ سے رانا قمر احسان کی قیادت میں، الرحمن پبلک سکول جمن شاہ سے قاضی فضل الرحمان کی قیادت میں، تعمیر چمن پبلک سکول سے رانا احسان الحق صاحب، الہادی پبلک سکول سے محمد ہاشم صاحب، مصطفی پبلک سکول جمن شاہ سے ڈاکٹر یاسمین اختر صاحب، ایمان پبلک سکول سے تصور عباس صاحب، اقرا ایجوکیٹر سے مار کاشف صاحب، جناح پبلک سکول سے فوجی محمد رمضان صاحب اپنے طلباء کو اپنی قیادت میں لائے اور جلوس کو بہت منظم کیا۔ جلوس سے آپ دیکھ رہے ہیں نعرے لگائے جا رہے ہیں، اور بچوں کا جذبہ قابل دید ہے، اور ساتھ ہی آپ دیکھیے بھرپور طریقے سے قائدین جلوس کا سجائے ہوئے ہیں، اور نعروں کا استقبال کر رہے ہیں، نعروں کا جواب بھی دے رہے ہیں۔
भावें अर्श अजीम ते बन बैठे सक उठ भी याद करेंदे जै मुश्किल विच जिथ सद मारे फिल फौर इमदाद करेंदे एंदा इसमें गरामी हर हर जा दिल मुझे शाद करेंदे जेड़ा नमक हलाल है ई दर्दा वो जफ़र मिलाद करेंदे। इस साल चूँकि जुम्मा का दिन था तो स्टाफ बिल्कुल कम कर दिए। इस साल सिर्फ एक ही स्टाफ था, हाजी रसूल बख्श अनवर हाजी मोहम्मद भाई गब्बर की आड़त के सामने। अल्लाह तबारक व तआला मरहूमीन के दर्जात बुलंद करे। वो जलूस के बानियान में से थे। उनकी आड़त के सामने स्टाफ हुआ जहाँ पर सैयद रशीद अहमद शाह साहब ने खिताब किया और काफ़ी जज्बाती खिताब था जिसमें उन्होंने नकीब महफिल की बहुत तारीफ़ की और नारों का और उनके भरपूर अंदाज में नकाबत को सराहा गया। और सैयद रशीद अहमद शाह साहब ये आप देख रहे हैं झंडा हाथ में लिए नारों का इस्तकबाल कर रहे हैं, नारों का जवाब दे रहे हैं। और इसके बाद ये हमारा रिवायती जलूस अपने रास्तों से गुज़रता हुआ हर साल की तरह इस साल भी मिलाद चौक जमन शाह में यहाँ पर सदर अंजमन ताजरान मार जवेद कलासरा साहब ने लोगों का शुक्रिया अदा किया और सैयद इफ्तिखार गिलानी ने भी शुक्रिया अदा किया। और फिर मदरसा अनवार बारू में तलबा के दरमियान तकरीरी मुकाबला हुआ, नात ख़ानी का मुकाबला हुआ, हुस्न किरत का मुकाबला हुआ और आखिर पर बहुत ही मुनज़्ज़म तरीके से सब आने वाले मेहमानों को मुस्तफ़ा करीम के लंगर से तमाम को फैज़याब किया गया। ये मुस्तफ़ाई लंगर था जो कि मुनज़्ज़म तरीके से पेश किया गया। तो हर साल की तरह ये जुलूस अल्हम्दुलिल्लाह भरपूर तरीके से हर साल इश्क़ रसूल में इजाफ़ा होता नज़र आ रहा है। हर दूसरी तीसरी दुकान के आगे केक काटा जाना आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बतों का सबूत है। और दुकानों की सजावट बता रही थी कि उस शाकान मुस्तफ़ा नबी के साथ कितनी मोहब्बत रखते हैं। ये देखें लंगर बांटा जा रहा है, लंगर बांटे जा रहे थे और खुशियाँ मनाई जा रही थी। घरों को सजाया हुआ था, दुकानों को सजाया हुआ था, स्टिकर लगाए हुए थे, बैज लगाए हुए थे, सैयदी या रसूलुल्लाह की सदाएँ थीं, सरकार की आमद मरहबा, मंठार की आमद मरहबा, ये सदाएँ बुलंद हो रही थीं। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जमन शाह में ये जज्बात, ये अकीदतों भरे जज्बात आसी मूवी मेकर ने भी अपनी खिदमात सर अंजाम दी। आप देख रहे हैं जुलूस बड़े दिल जमी के साथ अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां है। जुलूस में जब लंगर पेश किया जाता है तो थोड़ा सा जुलूस मुनज़्ज़म नहीं रहता। बहरहाल इस साल बहुत ही अच्छे तरीके से मुनज़्ज़म किया गया, लेकिन फिर भी अभी लंगर बांटने वालों से गुजारिश की जाती है कि वो मुनज़्ज़म जुलूस को रखने की कोशिश करें, किसी एक ख़ास तरीके के साथ लंगर को पेश किया जाए। अल्हम्दुलिल्लाह आप देख रहे हैं बहुत ही पुरसकून अंदाज में जुलूस अपनी मंजिल की तरफ गामज़न है। हर दिल धड़कने रसूल इश्क़ रसूल के साथ धड़क रहा है और मोहब्बतों का सबूत दिया जा रहा है। मैं आपको बता रहा था कि जमन शाह में जुलूस ये 80 की दहाई में तकरीबन निकाला गया और इसके बानियान में जो इब्तदाई जिन्होंने इस सोच को हतमी शक्ल दी उनमें मुफ्ती ग़ुलाम हसन साहब
علامہ اللہ بخش نیر صاحب، حاجی رسول بخش انور صاحب، سید طالب حسین شاہ صاحب. ان لوگوں نے اس کو ایک شکل دی، اور پھر ان کے معاونین میں جنہوں نے سب کے پہلے صوفی اللہ بخش صاحب، سید احمد باروی صاحب، حاجی محمد بخش گبر صاحب، ماہر غلام محمد کلاسرہ صاحب، حاجی ماہر عبد الرحمن کلاسرہ صاحب، حاجی ڈاکٹر عبد الرحمن صاحب، اللہ روایا سٹھار صاحب، ان لوگوں نے ان کو پھر ایک حتمی شکل دی. اور آپ دیکھ رہے ہیں آج بھی جلوس بڑا منظم ہے. عاشق حسین قرائی صاحب، شفیق نورانی صاحب، اور آپ کو نظر آ رہے ہیں یہاں پر سید افتخار گیلانی صاحب، نور محمد باروی صاحب اور دیگر قائدین نظر آ رہی ہیں. تو الحمدللہ یہ محبتیں اپنے آقا کے ساتھ، یہ عقیدتیں اپنے، یہ جلوس گامزن ہے اپنے راستے پر. صدر انجمن تاجران ماہر جاوید کلاسرہ صاحب، آسی مووی میکر بھی اپنی خدمات سر انجام دے رہا ہے، اور یہ جلوس اپنے مخصوص راستوں سے گزرتا ہوا انشاءاللہ مدرسہ انوار بارو میں اختتام پذیر ہوگا. قائدین جلوس میں سید افتخار گیلانی صاحب، سید رشید احمد شاہ صاحب، ماہر جاوید کلاسرہ صاحب، حاجی عاشق حسین قرائی صاحب، حاجی احسان اللہ جوتا صاحب، اے بی کوثر صاحب، ریاض پہلوان صاحب، ریاض ازدی صاحب، محمد محسن رضا صاحب، مدثر گبر صاحب، اسلم پگاڑا صاحب، غلام حسین حالی صاحب، نور خان گبر صاحب، شفیق نورانی صاحب، حنیف رائی صاحب، ممتاز علی کلاسرہ صاحب، قاسم صاحب پیٹرولنگ پولیس، راشد علی، کامران شہزاد، اور ان کے علاوہ لوگوں کا جمع غفیر نظر آ رہا ہے. اور ساتھ ہی جو سکول نمائندگی کر رہے ہیں ان میں 3 اسٹار پبلک سکول، الفضل پبلک سکول، الرضا پبلک سکول، جناح پبلک سکول، الرحمن پبلک سکول، تعمیر چمن پبلک سکول، الہادی پبلک سکول، مصطفی پبلک سکول، پاکستان گرامر سکول، ایمان پبلک سکول، اقرا ایجوکیٹر، جناح پبلک سکول،